अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन, आज मैं इस वीडियो में हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वाक़या सुनाने जा रहा हूँ। आप लोग इस वीडियो में बने रहें, स्किप ना करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सूरा बकरा का तर्जुमा। और आए पैगंबर, उस वक्त का तसव्वुर करो जब आपके रब ने फ़रिश्तों से कहा कि मैं ज़मीन में एक खलीफा बनाने वाला हूँ, तो वो कहने लगे, क्या तुम इसमें ऐसे शख्स को खलीफा बनाएगा जो इसमें फ़साद मचाएगा और एक दूसरे के खून बहाएगा, जबकि हम तेरी हम्द व सना के साथ तस्बीह व तक़दीस भी कर रहे हैं। अल्लाह ताला ने उन्हें जवाब दिया कि जो कुछ मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। इसके बाद अल्लाह ताला ने आदम को तमाम आशिया के इस्मा, नाम या सिफ़ात वो ख़ास सिखा दिए। फिर उन आशिया को फ़रिश्तों के रूबरू पेश करके उनसे कहा कि अगर तुम अपनी बात में सच्चे हो तो मुझे उन आशिया के नाम बता दो। फ़रिश्ते कहने लगे, नुक्स से पाक तो तेरी ही ज़ात है, हम तो इतना ही जानते हैं जितना तूने हमें सिखाया, और हर चीज़ को जानने वाला और इसकी हिकमत समझने वाला तो तू ही है। अल्लाह ताला ने आदम से फरमाया, ऐ आदम, उन फ़रिश्तों को उन आशिया के नाम बता दो। तो जब आदम ने फ़रिश्तों को उन चीज़ों के नाम बता दिए तो अल्लाह ताला ने फ़रिश्तों से कहा, क्या मैंने तुम्हें ये ना सिखाया था कि मैंने ही आसमानों और ज़मीन की पोशीदा बातें जानता हूँ और उन बातों को भी जानता हूँ जो तुम ज़ाहिर करते हो, अल्लाह उनको भी जो तुम छुपाते हो। और वो वक्त भी याद करो जब मैंने फ़रिश्तों से कहा कि आदम को सजदा करो, तो सवाए इब्लीस के सब फ़रिश्तों ने उसे सजदा किया। इब्लीस ने इस हुक्म के इलाही को तस्लीम ना किया और घमंड में आ गया और काफिरों में शामिल हो गया। फिर हमने आदम से कहा कि तुम और तुम्हारी बीवी दोनों जन्नत में आबाद हो जाओ और जहाँ से चाहो उसके फल जी भर के खाओ, अलबत्ता उस दरख्त के पास ना जाओ, ना भटकना, वरना आखिरकार शैतान ने उसी दरख्त की तरगीब देकर आदम व हव्वा दोनों को वरगला दिया और जिस हालत में वो थे उन्हें वहाँ से निकाल कर दम लिया। तभी हमने कहा, तुम सब यहाँ से उतर निकल जाओ, क्योंकि तुम एक दूसरे के दुश्मन हो और अब तुम्हें एक मुअय्यन वक्त मौत की क़यामत तक ज़मीन में रहना और गुज़र बसर करना है। फिर आदम अलैहिस्सलाम ने अपने रब से चंद कलिमात सीख कर तौबा की तो अल्लाह ताला ने उनकी तौबा कबूल कर ली। बलाशबा व बंदों की तौबा कबूल करने वाला निहायत रहम करने वाला है। हमने कहा, तुम सब के सब यहाँ से निकल जाओ, फिर जो मेरी तरफ से तुम्हारे पास हिदायत आए और जिसने मेरी हिदायत की पैरवी की, तो ऐसे लोगों को ना कुछ खौफ होगा और न वह गमगीन होंगे। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम दुनिया के पहले इंसान भी है और पैगंबर भी है। जब अल्लाह ने इंसान को दुनिया में भेजने का इरादा किया तो उससे कबल चंद अहम इक़दामात किए। एक इक़दाम तो ये था कि तमाम इंसानों की अरवाह को शऊर देकर उन्हें दुनिया की ज़िंदगी की आजमाइश के बारे में बताया कि उन्हें अच्छे और बुरे की तमाम तमीज़ की आजमाइश में डाला जा रहा है और जो कामयाब होगा उसका बदला जन्नत और नाकामों का बदला जहन्नम है। सूरा इजराब की एक आयत के मुताबिक इंसान ने उस स्कीम को समझकर उसे कबूल करने का इरादा कर लिया। इसके बाद अल्लाह ने इंसान की तमाम अरवाह को अपने बारे में बाखबर किया और उससे न सिर्फ अपने रब होने का इकरार करवाया बल्कि अपने तन्हा अल्लाह होने का शऊर भी उसकी फितरत में वादियत कर दिया। उससे अगला मरहला वो है जिसका ऊपर की आयत में ज़िक्र है, यानी अल्लाह ने अपना ये मंसूबा फ़रिश्तों और जन्नात के सामने रखा, क्योंकि ये दोनों ज़ी शऊर और साहब इरादा मखलूक़ात थी और उनका इंटरेक्शन इंसान से होना था। जब अल्लाह ने फ़रिश्तों और जिन्नात के सामने ये मंसूबा रखा कि एक
ذی شعور صاحب اختیار ہستی کو دنیا میں بھیجا جانے والا ہے، تو فرشتوں کو صاف نظر آ گیا کہ انسان اپنے اختیار کا غلط استعمال کرے گا، جس کے نتیجے میں خون خرابہ بھی ہوگا۔ چنانچہ انہوں نے اپنا اشکال سامنے رکھ دیا، لیکن اللہ نے ان کا اشکال اس طرح دور کیا کہ حضرت آدم علیہ السلام کو ان ہستیوں کے نام یاد کروا دیے جنہوں نے آگے جا کر پیغمبر، ولی، صدیق، شہداء اور صالحین بننا تھا۔ پھر حضرت آدم کو حکم دیا کہ تو فرشتوں کو ان پاکیزہ و مقرب ہستیوں کے نام بتا دو۔ چنانچہ جب حضرت آدم نے یہ نام پیش کیے تو فرشتوں نے اپنے اشکال کو واپس لے لیا۔ اس کا مقصد یہ بتانا تھا کہ اختیار کے آپشن کو غلط استعمال کرنے والے بدبخت ہوں گے، تو دوسری جانب اسی دنیا میں خدا کے آگے جھک جانے والے اور اپنی زندگی خدا کی مرضی کے مطابق گزارنے والے نیک لوگوں بھی تو ہوں گے۔ اس کے بعد اگلے مرحلے تمام جنات و فرشتوں کو انسان کے سامنے سجدہ کرنے کا حکم دیا۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ یہ دونوں مخلوقات انسان کی آزادی و اختیار میں کوئی مداخلت نہیں کرے گی۔ جنات میں سے شیطان نے جھکنے سے انکار کر دیا، جو اس بات کا اعلان تھا کہ وہ انسان کو آزادی و آسانی کے ساتھ خدا کی رضا حاصل نہیں کرنے دینا چاہتا۔ چنانچہ اللہ نے اسے راندہ درگاہ کر دیا۔ پھر اللہ نے حضرت آدم اور حضرت حوا کو دنیا میں بھیجے جانے سے قبل دنیا کی زندگی میں پیش آنے والے آزمائش سے آگاہ کرنے کے لیے ایک جنت میں بھیجا۔ اس جنت میں انہیں تمام سہولیات دیے گئے، بس ایک درخت کا پھل کھانے سے روک دیا۔ شیطان نے اپنا مشن شروع کر دیا اور انہیں ورغلایا۔ ابتدا میں تو دونوں انکار کرتے رہے، لیکن ایک وقت آیا کہ دونوں شیطان کی باتوں میں آ گئے اور اس درخت کا پھل کھا لیا۔ اس کے نتیجے میں وہ جنت کی سہولیات سے محروم ہو گئے۔ جب انہیں اپنی غلطی کا احساس ہوا تو انہوں نے اللہ کے جانب رجوع کر لیا۔ اس پر اللہ نے انہیں معاف بھی کر دیا۔ اب اس ابتدائی جنت کی تربیت مکمل ہو چکی تھی، اس لیے اللہ نے دونوں کو دنیا میں بھیج کر اس امتحان کی ابتدا کر دی جس میں ہم سب آزمائے جا رہے ہیں۔ شیطان ایک عالم و فاضل اور عبادت گزار ہستی ہونے کے باوجود بہک گیا اور محض حسد کی بنیاد پر سجدے سے انکار کر دیا۔ اس سے یہ ثابت ہوا کہ حسد اتنی بری بیماری ہے۔ شیطان اور حضرت آدم علیہ السلام دونوں سے غلطی ہوئی، لیکن دونوں کا رد و عمل مختلف تھا۔ شیطان نے سجدہ سے انکار کیا، اور جب اللہ نے اسے اس کی غلطی کی احساس دلایا تو اس نے غلطی تسلیم کرنے اور معافی مانگنے کی بجائے خود اللہ ہی کو قصوروار ٹھہرا دیا۔ دوسری جانب حضرت آدم و حوا کو جب اپنی غلطی کا احساس ہوا تو وہ اکڑنے کے بجائے عضو انصاری کا پیکر بن گئے۔ چنانچہ اللہ نے شیطان کو مردود بنا دیا اور حضرت آدم و حوا کو مقبول۔ آج بھی انسان سے یہی رویہ مطلوب ہے کہ جب بھی غلطی ہو جائے تو وہ اکڑنے، گناہ پر اصرار کرنے اور اس کے لیے تعویذ تلاش کرنے کے بجائے جھک جائے، سرنڈر کر دیے اور خدا کی مغفرت کا طلبگار بن جائے۔ آمین۔ محترم ناظرین، اس ویڈیو میں اگر آپ کو اچھی جانکاری ملی اور اچھا لگا تو آپ شیئر، سبسکرائب اور لائک کر دیں۔